नावल दिल के दाव, राइटर नीलम रियासत, पार्ट 2। इस नावल की प्लेलिस्ट आपको वीडियो की एंड स्क्रीन एंड लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुक्रिया। सारी लड़कियां उसके गिर्द जमा हो गईं, जिस पर प्रिंसिपल की तवज्जो पड़ते ही वो वहां आया। अब कौन सा सिपाही तलवार के घाव से जख्मी हुआ है? सर, अपनी डॉक्टर जी। लड़कियों ने आगे से हटकर रास्ता देते हुए उसे बताया। तब तक उसकी नज़र जाले के खून आलूद मोजे पर पड़ चुकी थी। ओह, ये वाला सिपाही तो ज्यादा ही जख्मी लगता है। मिस गुल, आपको किसने कहा था कि आप ये खुले जूते पहनकर ऐसी जगह पर आए? मेरे पास शुक्र है जो ये वाले हैं, वरना नंगे पैर नजर आती। वो क्यों? वो उसके सामने बैठकर जायजा लेने लगा, फिर अपने हाथ में पकड़ा कुरान मजीद का सहीफा लड़कियों की जानिब बढ़ाया। जाले का सामान रास्ते में खो गया था, इसलिए यही एक जूते थे। जैनब वैसे तो भाई को मुकम्मल इग्नोर कर रही थी, मगर जाले की बात की वजाहत देना जरूरी था। उसने सर उठाकर एक नज़र बहन को देखा, फिर बोला, मिस गुल, मैं आपका मोजा उतारने लगा हूँ, फिर ही इल्म हो पाएगा जख्म कितना गहरा है। धीरे धीरे खींचकर पहले लकड़ी का टुकड़ा निकाला जिस पर दर्द हुई, फिर मोजा। जख्म पर नजर पड़ते ही लड़कियां जो इर्द गिर्द जुमगुट्टा डाले खड़ी थी यकजुबान बोली, ओह। दाएं पांव के अंगूठे के साथ वाली दो उंगलियां मुतासिर थीं। कोई इतना गहरा जख्म नहीं है, मैं गाड़ी मंगवा देता हूँ, डॉक्टर को दिखाएं। वापस खड़ा हुआ, जेब में से मोबाइल निकालकर नंबर मिलाया। सलाम शाह साहब, उठ बैठे हो या अभी ख्वाब गफलत में ही हो? फिर तो बड़ी ही अच्छी बात है, गाड़ी लेकर इधर बाबा गुलजार के बाग की तरफ आओ। इतना कहकर ही लाइन काट दी। जरताशे के हाथ से कुरान पाक को वापस लेते हुए उनको अगला हुक्म दिया। मुझे नहीं खबर कि तुम लोगों की अकल किस हद तक ठिकाने आई है, बाकी की बात शाम में होगी। अभी आप लोग घर जाओ, तैयारी करो, कॉलेज की छुट्टी के ख्वाब भी नहीं देखना। वर्षे, तुम मिस गुल के साथ गाड़ी जाना, रास्ते में नुमान को कह देना डॉक्टर सुफियान से पट्टी वगैरह करवा दे। जैनी, तुम आओ मेरे साथ। जैनी पहले तो उसकी पुश्त को गुस्से से घूरती रही, पर जब वो ऊपर पहाड़ी की जानिब जॉगिंग करना शुरू हुआ तो उसकी पैरवी में भाग खड़ी हुई। जैनी को अपने पीछे आता महसूस करके गाजान की स्पीड में इजाफा हो गया। आगे पीछे भागते हुए वो आबशार तक पहुंचे तो गाजान ने दोनों बाजू ऊपर को बुलंद करके अपनी विक्ट्री का ऐलान किया। गुलजार बाबा का बाग बहुत पीछे रह गया था। ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, मैं पिछले 4 घंटों से काम कर रही थी, तुम तो आराम से बैठे आग सेंक रहे थे। हाँ, जानता हूँ तुमने कितना काम किया है। अभी भी तुम्हारे जंपर की जेब में 2 कीनो छुपे हैं, वो तो मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ। जी नहीं, मुझे खाने हुए तो मैं अपनी जेब से खरीद कर खा लूंगा। चोरी का माल तुम्हें ही मुबारक हो। ये बताओ, मुकाबले कैसे रहे? गोल्ड जीता है, तुम्हें तस्वीरें भेजी तो थी। हाँ, वो जिसमें लड़की की नाक तोड़ी थी। कुछ हाथ हौला रखा करो, पेपर कब शुरू हो रहे हैं? नाक मैंने जानबूझकर नहीं तोड़ी, मैंने किक मारी थी। वो ऐन उसी लम्हे नीचे को झुकी, फिर तो उसने मरना ही था। और और पेपरों का पूछ कर मुझे बोर ना करो, अभी बहुत दूर हैं। वो आबशार के पानी से चंद घूंट पीने के बाद आकर गाजान के साथ नीचे को टांगे लटकाकर बैठ गई। नजरों के सामने उनका धूप में नहाया गांव था। तुम्हारी यही बातें किसी दिन तुम्हें फेल करवाएंगी। मैं तुम्हारी डेटशीट देखकर आ रहा हूँ। अगले हफ्ते से इम्तिहान शुरू हैं। एक टीचर से कॉलेज के प्रिंसिपल क्या बन गए हो? खुद को बड़ी कोई तोप चीज समझने लगे हो। मैं आज तक किसी टेस्ट तक में फेल नहीं हुई, इम्तिहान में फेल होना तो नामुमकिन है। तुम मेरा अब्बा बनने की बजाय अपने बच्चों को संभालो। चोर कहीं की। वो लोग चोर भी तुम्हारी वजह से बनी हैं। तुम उनके साथ जाने से इनकार कर दिया करो तो कोई शरारत ना हो, पर तुम ऐसा कर नहीं सकती हो। क्या ये मिस जालेगुल वाकई डॉक्टर है? कहीं फ्रॉड तो नहीं? क्योंकि शक्ल से वो डॉक्टर कम गवाची गां ज्यादा लगती है। कितनी बुरी बात है, अगर वो बेचारी सुन ले तो सदमे से हलाक हो जाए। पहले ही तुमने उस बेचारी के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। जैनब ने एक सेकंड को दिल में सोचा, अगर इसको इस वक्त सब सच बता दूं तो क्या तासुरात होंगे। यकीनन फ्रॉड समझेगा, खासकर जब जाले को अपने मियाँ का नाम तक नहीं मालूम, पास कोई निकाह नामा नहीं। बेचारी कैसे हो गई, अच्छी भली सेहतमंद तो है, पर उसके साथ बहुत बुरी हुई है ना। रास्ते में बैग खो जाने की वजह से सारे डॉक्यूमेंट वगैरह खो गए हैं। वो क्या मसला है, नए बनवाए जा सकते हैं। तुम पुप्पो से मिलने गए थे, कैसी हैं? अच्छी हैं, बस हेपाटाइटिस जोर कर गया है। अब इंजेक्शन शुरू करवाए हैं, अभी एक ही लगा है, इसकी वजह से भी काफ़ी बुखार वगैरह हो जाता है। आने नहीं दे रही थी, मगर यहाँ भी होना ज़रूरी है।
اس لیے بڑی مشکل سے جلد چکر لگانے کا وعدہ کر کے آ پایا ہوں۔ اگلی دفعہ مجھے بھی ساتھ لے جانا۔ جب تک تمہارے پیپر نہیں ہو جاتے تب تک تو بھول ہی جاؤ۔ ہاں، اس کے بعد چاہے جتنے دن مرضی رہ آنا۔ چلو بن جاؤ پھر سے میرے باپ۔ اٹھو اب واپس چلیں، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ چلو ٹھیک ہے، میں دوسرے راستے سے جاتا ہوں، ریس لگی کون پہلے گھر پہنچتا ہے۔ صرف ایک شرط پر ریس لگاؤں گی، اگر ناشتہ بنا کر کھلاؤ گے۔ توبہ ہے چٹوری زبان سے، منظور ہے بھاگو۔ دونوں دو مختلف رستوں پر بھاگتے ہوئے پہاڑی سے اتر گئے۔ آج بھی وہ سفید پھول لے کر آیا تھا۔ ہر دفعہ یہاں سے ہو کر جاتے وقت وہ اپنے آپ کو باور کرواتا تھا کہ آج آخری دفعہ ادھر آیا ہوں، آئندہ نہیں آنا۔ مگر وہ خود سے لڑتے لڑتے تھک جاتا تو دوسرے ماہ دوبارہ سے زخم ہرے کرنے آ جاتا۔ پھول ان کے مخصوص جگہ پر رکھ کر خاموشی سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے اس کو چند پل گزرے۔ جب دوبارہ آنکھیں کھولیں تو سرخ انگارہ ہو رہی تھی۔ بہت برداشت کے باوجود چند ایک آنسو بہہ کر خوبصورت گالوں پر بکھر گئے۔ وہ آدمی کے کپڑوں میں ایک 6-7 سالہ معصوم سا بچہ نظر آ رہا تھا، جو اب روتے ہوئے کہہ رہا تھا، میں نے آپ سے کبھی نہیں کہا تھا کہ آپ مجھ سے محبت کریں۔ میں آپ کی محبت کے بغیر جی لیتا، بچ جاتا، مگر آپ نے ایسا کیوں کیا؟ مجھ سے محبت کرنے والے سبھی رشتے چھین لیے۔ چھوٹے چھوٹے گلابی ہونٹ بری طرح کپ کپا رہے تھے۔ آپ کا اپنا تو میں تھا، آپ نے مجھے ہی تنہا کر دیا۔ کاش آپ نے مجھے اس امتحان میں نہ ڈالا ہوتا، کاش آپ نے مجھے مار دیا ہوتا۔ اپنے دونوں ہاتھوں میں سر کے بال جکڑے بری طرح رو رو کر بے حال ہو رہا تھا۔ مگر اس سے چند قدم دور بیٹھی عورت اسی طرح رخ موڑے لاپرواہی سے بیٹھی رہی۔ کیا آپ کو اپنی زندگی میں کبھی مجھ سے رتی بھر بھی محبت نہیں ہوئی؟ اگر محبت ہونا ناممکن تھا تو آپ نے کسے کتے بلی کا بچہ سمجھ کر ترسی کھا لیا ہوتا۔ آپ نے میری ذات کو حسرتوں کا ڈھیر بنا دیا ہوا ہے۔ میں نے آپ سے ٹوٹ کر محبت کی اور اس محبت نے میرا دامن بالکل خالی کر دیا۔ اب نہ ساری عمر مجھے کسی سے محبت ہو سکتی ہے، نہ ہی کبھی کوئی مجھ سے محبت کرے گا۔ جانتی ہیں کیوں؟ کیونکہ جن کو اپنے ہی دھتکار دیں ان کو زمانہ بھی گلے نہیں لگاتا۔ اگر آپ کو میری شکل اتنی بری لگتی ہے، ایک نظر دیکھنا بھی گوارا نہیں، تو میرے دل سے نکل کیوں نہیں جاتی ہیں؟ مجھے بھی یاد نہ آیا کریں، مجھے بھی کسی قبرستان میں دفن رہنے دیں۔ ہر دفعہ مجھے آواز مار کر میرے تعفن زدہ وجود کو قبر سے باہر آنے پر مجبور کرتی ہیں۔ کس لیے؟ اپنی نفرت کے تیر چلانے کے لیے؟ وہ تو میرے دل پر رقم ہے۔ میرا دل آپ کی دی ہوئی نفرت سے داغدار ہے۔ یہ داغ نہیں اترتے ہیں۔ میں نے بڑی جتن کر کے دیکھ لیا ہے۔ وہ عورت اٹھ کر پیچھے مڑے بغیر آگے بڑھ گئی۔ بچہ اپنی جگہ سے چونک کر اٹھا اور اس عورت کے منتیں کرتا ہوا اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ آج پھر اسی طرح ہی چلی جائیں گی؟ پلیز نہ جائیں، میرے پاس رہیں۔ میں اتنی دور سے آپ کو ملنے آیا ہوں۔ میرے سے ناراض نہ ہوں، میں نے جو کیا وہ میری مجبوری تھی۔ سن رہی ہیں آپ؟ میری مجبوری تھی، مجھے مجبور بھی آپ ہی نے کیا تھا، یہ سارا آپ کا قصور تھا۔ کرتی رہیں مجھ سے نفرت، میں بھی آج سے آپ سے نفرت ہی کروں گا، سن رہی ہیں؟ اس نے آگے بڑھ کر اس عورت کا آنچل تھامنا چاہا تو وہ غائب ہو گیا۔ خود وہ ایک ٹیلے پر موجود تھا۔ نیچے گہری کھائی میں چمکتا پانی نظر آتے ہی وہ گہرے گہرے سانس لیتا واپس ہوا۔ اس دوران 2-3 پتھر اس کے پیروں سے کھسک کر نیچے کھائی میں جا گرے۔ بڑی دیر بعد جا کر پانی کی آواز آئی۔ وہ پھولی ہوئی سانسوں سمیت پیچھے کو بھاگا۔ وہ کب سے اس کے وجود کو بیڈ پر سر پٹکتے دیکھ رہے تھے۔ ملا کر ہاتھ بڑھا کر اس کو بیدار کیا۔ آنکھیں کھولو جوان، کیا پھر کوئی برا خواب دیکھ رہے ہو؟ وہ اس قدر ڈسٹرب تھا کہ اپنے کندھے پر رکھے باس کے ہاتھ کو پوری نفرت سے جھٹکتے ہوئے اٹھ کر مارنے کو لپکا، مگر اندھیرے میں پنچ ہوا میں لہرا گیا، آگے کوئی زی روح نہ تھا۔ گہرے گہرے سانس لیتے ہوئے اس نے خود کو نارمل کرنا چاہا، سارا جسم پسینے میں نہایا ہوا تھا۔ انہوں نے سائیڈ بیڈ کے دراز پر سے جگ میں سے کچھ پانی گلاس میں انڈیل کر اس کی طرف بڑھایا، جسے اس نے الٹے ہاتھ سے کمرے کے دوسرے سرے پر دے مارا۔ چلو، ہر دفعہ ایک گلاس کا نقصان ضرور کیا کرو، جیسے پھر خرید کر بھی دینے ہیں۔ وہ بظاہر اس کے ساتھ لاپرواہی ہی برتتے تھے، وہ ان کا کچھ نہیں لگتا تھا، مگر وقت کے ساتھ ساتھ وہ بہت سے رشتوں میں ڈھل گیا ہوا تھا۔ شاگرد، دوست، ماتحت، پارٹنر، اس کے ساتھ کئی تعلق تھے، اسی لیے اب اس کے حوالے سے ہر تکلیف دہ بات ان کو بھی تکلیف دیتی تھی، جسے وہ جتا کر اسے احساس دلوانا نہیں چاہتے تھے۔ یہ ان کا سٹائل تھا۔
वो 2-4 मिनट बिस्तर पर चित लेटा लंबी लंबी सांसें भरने के बाद नॉर्मल हो गया तो उन्होंने हर दफा का पूछा सवाल एक बार फिर दोहराया। क्या वक्त के साथ अपने फैसले और अमल पर पछतावा होता है? वो बिस्तर पर औंधे मुंह पड़ा हुआ था। क्या सच में हमारे इतने लंबे साथ के बाद भी आप मुझे समझ नहीं पाए? वो दोनों एक होटल के कमरे में मौजूद थे, जिसमें बराबर के 2 सिंगल बेड लगे थे। उन्होंने अपने बिस्तर पर पहलू बदला। इंसान के अंदर हजारों छोटे छोटे खाने दराज होते हैं, जहां वो अपनी जात के कई पहलू दुनिया की नजर से बचाकर संभाल कर रखता है। अगर साथ वक्त गुजारने से इंसान की सोच का 100% इल्म हो जाया करे, तो क्यों कोई औरत ये रोना रोए कि मेरे साथ तो अच्छा भला था, फिर अचानक दूसरी औरत कहाँ से ले आया? हम लोग तो ऐसी हड्डबीतियां देख चुके हैं, फिर भी सवाल करते हो। उसने सरहाना सर से हटाकर परे फेंका, अपने बेड से निकल आया। सर, मैं पछताने वालों में से नहीं हूँ। हाँ, अगर जो मैंने किया वो ना करता, तो मैं नहीं जानता कभी खुद को माफ कर पाता। आप बराए मेहरबानी ये मौजू ना छेड़ा करें। मेरे अंदर दुख है, जो अंदर ही अंदर मेरी रगों को काटता है। इस्लाम ने कहा माँ बाप की भी गलत बात ना मानो, मगर अदब में फर्क ना आने दिया जाए। माँ बुरी भी हो तब भी जन्नत उसी के कदमों तले है। क़यामत वाले दिन उठाया भी उसी माँ के हवाले से जाना है। फलां बेटा उसकी फलां माँ। मुझे ये दुख मारते हैं सर, जो मेरे जैसे हों वो अपनी माँ की मगफरत की दुआ करें या उन्हें भूल जाएं। भूल जाना भी चाहें तो खुद की याद आ जाती हैं। मेरा एक मशवरा मानोगे? कह देखें, तुम शादी कर लो। कमरे में भारी मर्दाना कहकहा गूंजा। अगर शादी मर्द के तमाम दुखों का मदावा होती है, तो आपने खुद क्यों आज तक शादी नहीं की? खुद बुढ़े होकर भी अय्याशी कर रहे हैं। मुझे बुढ़ा बोलते तुम्हारा दिल खौफे खुदा से कांपा क्यों नहीं? मैंने गलती की है इसलिए तो तुम्हें कह रहा हूँ। इससे पहले कि तुम बुढ़े हो जाओ, सोचो। बहुत सोच लिया। अब मुझे ये बताएं और कितनी देर इधर मक्खियां मारनी हैं? बस आधा घंटा और, इसके बाद निकलते हैं। पर देखो, आज कोई जख्मी ना हो। अगर आप ये चाहते हैं एक आदि मुजरम जो कि जेल से फरार हुआ, बाहर निकलकर अपने बाप का राज समझकर लोगों पर जुल्म करे, किसी की बेटी उठवा ली, किसी का जवान बेटा मरवा दिया, ऐसा शैतान मेरे सामने आए जिसको मैंने दिन रात एक करके ढूंढा हो, और सामना होने पर उसके आगे हाथ जोड़कर अर्ज करूं, हुजूर, अगर आपकी तबीयत पर नागवार ना गुजरे तो क्या आप मेरे साथ जेल तक का सफर करना मुनासिब समझेंगे, ताकि उधर से कोई रिश्वतखोर एक दफा फिर आपको फरार करवाए, एक दफा फिर कोई मजबूर माँ मेरे से राब्ता करे, एक दफा फिर मैं आपको ढूंढने निकलूं। मेरा नहीं ख्याल सर मैं ऐसा कर सकता हूँ। मैं साले को उधर ही मारूंगा, इसलिए बेफिक्र रहें, कोई जख्मी नहीं होगा। बस एक अदद लाश ठिकाने लगाना पड़ेगी। उन्होंने अपने शागिर्द को ताज्जुब से देखा, जिसकी डिक्शनरी में रहम नाम का कोई लफ्ज मौजूद न था। गुड़िया घास के साथ साथ बनी सुर्ख ईंटों की रवश पर साइकिल चला रही थी, जबकि गाजी अपने चचा मोहम्मद यार के साथ लॉन में क्रिकेट खेल रहा था। दोनों का शोर इस कदर था कि अपनी स्टडी में बैठकर अपने किसी केस की तफसीलात पर अहमद यार के साथ मुशावरत करते आगा जी बार बार डिस्टर्ब होकर खिड़की की जानिब देखते। अब की दफा उन्होंने यही अमल दोहराया तो अहमद यार मुस्कुराता हुआ उठ खड़ा हुआ। मैं देखता हूँ। उन्होंने उसे रोक दिया। नहीं, रहने दो। हफ्ते में एक दफा तो चचा भतीजे को ऐसी तफरीह का मौका मिलता है। काम का क्या है, हम लोग कल इस केस पर बात कर लेंगे। वैसे भी तुम्हारी माँ ने अभी किसी भी लम्हे हाजिरी दे देनी है। फिर शिकवा करेगी कि जब भी मेरे बच्चे आते हैं बुढ़ा काम लेकर बैठ जाता है। बात सच्ची थी। बीजी का यही शिकवा होता था। अहमद यार वापस अपनी जगह पर बैठने ही लगा था जब बाहर से गुड़िया की आवाज आई। पापा, देख लें, मैं ट्रेनर व्हील्स के बगैर साइकिल चला रही हूँ। वो खिड़की में खड़ी पुरजोश चेहरा लिए अपना पूरा जोर लगाकर बुलंद आवाज निकालकर बता रही थी, जैसे ग्लास वॉल से आवाज अंदर तक ना पहुंचने का खदशा हो। मगर चूंकि ऊपर वाले रोशनदान खुले हुए थे, उसकी आवाज बगैर रुकावट के कानों के पर्दों पर पड़ी थी। मेरा बहादुर बच्चा, इधर रुको, मैं बाहर आकर देखता हूँ। गुड़िया खुश होकर अंदरूनी दरवाजे की जानिब भागी। अहमद यार ने आगा जान की जानिब इजाजत तलब नजरों से देखा। इजाजत है। वो अपनी मर्जी की किताब उठाते हुए मुस्कुराए और उसे वहां से जाने का इशारा किया। मुझे अपने ऑफिस के लिए नया स्टाफ ढूंढना पड़ेगा। एक को अपने बच्चों से फुर्सत नहीं, दूसरे को भाई के बच्चों से। तौबा करो आगा, क्यों मेरे बच्चों के पीछे पड़े रहते हो? एक छुट्टी का दिन भी काम नहीं छोड़ना।
बीजी ने ऐन मौके पर एंट्री मारी थी। अहमद यार हंसता हुआ बाहर को आ गया। पीछे से आगा जी की मुस्कुराती हुई आवाज आई थी, नेक बख्त, तुम तो औलाद के मामले में मेरा मजाक भी बर्दाश्त नहीं करती हो। कभी मेरे लिए भी इतना प्यार दिखाया करो, जैसे औलाद पर सदके वारी जाती हो। जैसे ही उसने मेन डोर से कदम बाहर निकाला, आवाजें आना बंद हो गई। सामने उसकी बेटी इंतजार में खड़ी थी। सुर्ख कॉटन का फूला हुआ फ्रॉक, बालों में पीला रिबन बंधा हुआ था, पीले मोजे, सुर्खी जूते। गाल गर्मी और जोश से लाल टमाटर हो रहे थे। 4 साला गुड़िया माँ बाप से ज्यादा अपनी नानी की कॉपी थी। पापा, साइकिल चलाकर दिखाऊं? क्या अब मैं पार्क तक साइकिल चलाकर खुद से जा सकती हूँ? पहले एक राउंड लगा कर दिखाओ, इसके बाद पार्क का फैसला होगा। गुड़िया उसी वक्त छोटे छोटे पैडल मारती अपनी गुलाबी और सफेद साइकिल लेकर दूर निकल गई। अहमद यार ने उसकी हौसला अफजाई में तालियां मारकर दाद दी। मोहम्मद यार और गाजी यार, मुबारकबाद दो, आज मेरी बेटी ने साइकिल सीख ली, वो भी ट्रेनर व्हील्स के बगैर। बाप की आवाज देने पर गाजी के हाथ से कैच छूट गया। बहुत मुबारक हो पापा, मेरा कैच भी छूट गया है। मोहम्मद यार हंसते हुए बैट फेंक कर गुड़िया के पीछे भागा। गुड्डी, इतनी सी हो और अपनी तेजियां देखो जरा, मैं जिन बाबा बनकर तुम्हें खा जाऊंगा। गुड़िया चीखती हुई जोर जोर से पैडल मारकर बाप की जानब भागी। साथ दोहाई भी जारी थी, पापा बचाओ, जिन बाबा आ गया। जिन बाबा मेरे पापा के एक पांव से नीचे गिर जाएगा। हाँ, ऐसा ही सुपर हीरो है ना तुम्हारा अब्बा। आई बड़ी। गाजी बाप के कंधों तक आ रहा था। पसीने से सारी टी शर्ट भीगी हुई थी। माथे पर बाल गीले होकर चिपक रहे थे, गाल दहक रहे थे। बेटे की हालत देखकर अहमद यार ने नौकर को आवाज देकर पानी लाने का बोला। गाजी ने अपने निक्सिक तैयार पापा को प्यार भरी नजरों से देखा। काला टू पीस सूट, सफेद बेदाग शर्ट, काली ही टाई, सलीके से सजे बाल। लगता है पापा आज भी आप हमारी वजह से डिस्टर्ब हुए। कोई शक नहीं, पर खैर ही है। मुझे इल्म है तुम चाचू के साथ खेलने के लिए सारा हफ्ता इंतजार करते हो। मोहम्मद यार भी आकर एक कुर्सी पर बैठ गया। पानी पीने के बाद उसने भाई को मुखातिब किया। क्या ख्याल है, फिर आज साइकिलिंग हो जाए? जो हारेगा बाहर डिनर करवाएगा। चलो डन, मैं और गुड़िया पार्टनर, तुम और गाजी। जो पहले यादगार पहुंचेगा उसका डिनर पक्का। अगले आधे घंटे में बीजी और आगा जी को अपना प्रोग्राम बताकर चारों अपने हेलमेट वगैरह पहनकर रवाना हो गए। गाजी और मोहम्मद यार अपनी अपनी साइकिल पर सवार थे, जबकि गुड़िया अहमद यार की बाइक के हैंडल के पीछे बंदी सीट पर अपना हेलमेट और सीट बेल्ट पहने बैठी तालियां पीट रही थी। अहमद यार ने अपनी जैकेट और टाई उतारने के बाद कफ खोलकर फोल्ड कर रखे थे। मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए वो लोग पौने घंटे में अपनी तयशुदा जगह पर पहुंचे। अहमद यार उन दोनों से पहले आ गया था। गाजी और मोहम्मद यार की शक्लें देखने वाली थी। अहमद यार ने अपने सीधे हाथ का अंगूठा और शहादत वाली उंगली खोलकर बाकी मुट्ठी बंद करके माथे पर रखकर दोनों को लूजर का खिताब दिया। गुड़िया जानी, जरा अपने लूजर चचा और भाई के लिए तालियां बजाओ, हम लोग डिनर कर रहे हैं। यार आखिर कैसे मुमकिन हुआ, 2 बच्चों का बाप एक बच्ची के साथ समेत जीत गया और नौजवान हार गए। जरूर गुड़िया गुड लक चार्म है, अगली दफा मैं गुड़िया का इंतखाब करूंगा। जो मर्जी कह लो, हार तुम लोगों की हुई है। अब डिनर की जगह का इंतखाब मैं करूं या तुम लोग कर रहे हो? जी, ये एजाज भी आप ही को हासिल होगा। पहले कोई जूस वगैरह पिलवाएं, इसके बाद ले चलें जहां बेहतर लगे। बिल मेरा बड़ा भाई गाजी का बाप देगा। अहमद यार ने दिलकशी से हंसते हुए गन्ने का रस निकालने वाले को इशारे से 4 गिलास लाने को कहा। साथ ही ड्राइवर को फोन करके गाड़ी मंगवाई। जब तक उन लोगों ने गन्ने का ठंडा ठार रस पिया, ड्राइवर गाड़ी ले आया। तीनों साइकिल ड्राइवर के हवाले किए। खुद अहमद यार ने ड्राइविंग सीट संभाल ली और साथ वाली सीट पर मोहम्मद यार था। दोनों बहन भाई पिछली सीट पर बैठ गए। पापा, हम कहाँ डिनर करेंगे? अहमद यार ने बैक व्यू मिरर से एक नज़र बेटे पर डाली। एक नई जगह खुली है, वहीं ट्राई करते हैं, लोग काफ़ी तारीफ कर रहे हैं। पापा, क्या मम्मा को साथ ले लें? अहमद यार के दिल पर घुंसा पड़ा। उसका बेटा माँ को मिस कर रहा था, जो पिछले 1 माह से अपने बाप के घर बैठी हुई थी। उसने लम्हों में खुद को संभाला। क्यों नहीं यार, रास्ते में उसको साथ ले लेते हैं। वादे के मुताबिक उसने गाड़ी साहिरा के घर की जानब डाल दी। वहां पहुंचकर गाड़ी बाहर सड़क पर रोककर खुद अकेला नीचे उतरा। तुम लोग यहाँ इंतजार करो, मैं पता करता हूँ, ना जाने वो घर पे भी हो या नहीं। गाजी ने अपने दोनों हाथों की उंगलियों को क्रॉस किया। अंधेरे में ये अमल एक राज बन गया, ऐसा राज जिसका वाहिद गवाह अल्लाह था।
चौकीदार ने अहमद यार को देखते ही सलाम किया और दरवाज़ा खोल दिया। कैसे हो नूर खान? अल्लाह का एहसान साहब, आप कैसे हैं? बड़े दिनों बाद आए। बाबा लोग नहीं आए? आए हैं, बाहर गाड़ी में हैं। क्या तुम्हारी बीबी घर पर हैं? जी साहब जी, अंदर ही हैं। वो सर हिलाकर आगे बढ़ाया। सबसे पहले सामना अपनी सास से हुआ। वो सेटिंग रूम में सोफे पर बैठकर फ्रेम हाथ में लिए कोई कढ़ाई का काम कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मा जी। सकीना बीबी ने आवाज़ सुनते ही खुशी से सर उठाया। वालेकुम अस्सलाम। सो बिस्मिल्लाह, मेरा बेटा आज कैसा रास्ता भूल आया? अपना काम एक तरफ डालकर उन्होंने अपनी जगह से उठकर उसका इस्तकबाल किया। वो भी हमेशा की तरह उनके सामने प्यार लेने को झुका। उन्होंने शफकत से माथा चूमा, दुआएं दी। बस आप जानती ही हैं, ऑफिस की ड्यूटी सख्त है। ऊपर से वालिद साहब से छुट्टी नहीं मिलती। आज गाजी लोगों की छुट्टी थी, उनको डिनर करवाने निकला हूँ। गाजी ने कहा माँ को साथ लेना है, वो लोग गाड़ी में ही हैं। मैंने कहा जो हुक्म, अभी किस्मत आजमा लेते हैं। वैसे वो ठीक तो है। वापसी का क्या प्रोग्राम लगता है? बस बेटा, इस बुढ़ापे में जवान औलाद जलील कर रही है। मैं तुमसे बड़ी शर्मिंदा हूँ अहमद यार। मैंने उकता कर उसको ये भी कह दिया है मेरे घर से निकल जाए, पर असर ही नहीं होता। सारा दिन कमरे में पड़ी रहती है। मैं मिल लूँ? क्यों नहीं बेटा, जाओ, हो सकता है तुम्हें देखकर ही कुछ फर्क पड़ जाए। अहमद यार सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया, जबकि सकीना बीबी का रुख बाहर की जानिब हुआ। वो आंखें बंद करके भी चलता तो ऐन उसके दरवाजे तक पहुंचता। दरवाज़ा नॉक किए बगैर वो अंदर आया तो साहिरा की खुशबू ने इस्तकबाल किया। उसकी तरह उसकी खुशबू भी अपनी मिसाल आप थी। कमरे की लाइट ऑन थी, एसी फुल स्पीड पर चल रहा था और वो आड़ी तिरछी बेड पर पड़ी सो रही थी। अहमद यार के कदम वहीं जमकर रह गए। सामने पड़ी औरत उसकी बीवी थी। उसकी मलकियत, सर से लेकर पांव तक, वो उसके वजूद पर इख्तियार रखता था, मगर दस्तरस से बाहर थी। जो थके थके से थे हौसले, वो शबाब बनकर मचल गए। वो नज़र नज़र से गले मिली तो बुझे चिराग भी जल गए। ये शिकस्ते दीद की करवटें भी बड़ी लतीफ़ और जमील थीं। मैं नज़र झुका के तड़प गया, वो नज़र बचा के निकल गए। ना खिज़ां में है कोई तैरगी, ना बहार में कोई रोशनी। ये नज़र नज़र के चिराग हैं, कहीं बुझ गए कहीं जल गए। जो थके थके से थे हौसले, जो संभल संभल के बहक गए। वो फरेबे खिरदे राह थे, वो मुकामे इश्क को पा गए। जो बहक बहक के संभल गए, जो खुले हुए हैं रविश रविश। वो हजार हुस्ने चमन सही, मगर इन गुलों का जवाब क्या, जो कदम कदम पे कुचल गए। ना है शायर अब गमे नो बनो, ना वो दाग दिल ना वो आरज़ू। जिन्हें एतमाद बहार था, वही फूल रंग बदल गए। मुसलसल आंख झपके बगैर देखने की वजह से उसकी आंखों में जलन होने लगी थी। जब बर्दाश्त से बाहर हो गई तो सीधे हाथ से आंखों को मसला। बेड पर वो उसके करीब बैठकर उस पे झुका। चेहरे पे आई जुल्फों को हटाकर पेशानी पर अपनी मोहब्बत के सबूत के तौर पर अपने गर्म लब रख दिए। वैसे भी हुस्न मुसलसल नजराने मांगता है, मगर हर कोई खुशनसीब नहीं होता। यहाँ किसी किसी की न्याज कबूल होती है। एक ख्याल ने नाक की तरह उसके दिमाग को डसा। जवाब में अहमद यार ने साहिरा को झंझोड़ कर रख दिया। सारो, एक बात सच सच बताओ, क्या किसी और को पसंद करती हो? क्या आज भी किसी और को पसंद करती हो? कौन है वो? वो एकदम उसको सामने देखकर बौखला गई। ऊपर से उसका अंदाज और सवाल, वो नफी करते हुए बोली, अहमद तुम कब आए? अभी थोड़ी देर पहले आया हूँ, तुम मेरे सवाल का जवाब दो। इतना फजूल ख्याल तुम्हारे दिमाग में कैसे आया? तुम खुद गौर करो। दो बच्चों की माँ जो उनसे भागती है, शौहर से भागती हो, अपने घर पर मेहमानों की तरह दो एक दिन गुजार कर माँ बाप के यहाँ डेरे डाले रखना। मैं ये बात जानता हूँ, माजी में मेरी जिंदगी में आने से पहले तुम किसी और को पसंद करती थी। मुझे सिर्फ ये बता दो कि आज भी तुम्हारा उसके साथ राब्ता है। तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। तुम जानते हो मुझे गुड़िया की पैदाइश से ही डिप्रेशन का मसला बना हुआ है। मेरे डॉक्टर से वाकिफ़ हो, हत्ता कि वो डॉक्टर तुम्हारा ही जानने वाला भी है। फिर भी ये सब कह रहे हो। बच्चों से दूर इसीलिए रहती हूँ ताकि उनको कभी कोई नुकसान ना पहुंचा दूँ। तुम आज इतने दिनों बाद मुझसे मिलने आए हो या ये सब कहने आए हो? अहमद यार ने आंखें मीच ली, बालों में दोनों हाथों की उंगलियां फेरकर खुद को पुरसकून किया। सारो, मैं बड़ा तन्हा महसूस करता हूँ। मुझे तुम्हारा साथ चाहिए। मैं तुम्हें हर दिन हर रात में न जाने कितनी दफ़ा याद करता हूँ।
تم سے محبت کا عالم یہ ہے کہ تمہاری بے رخی کے باوجود کسی اور عورت کے جانب منہ کرنے کو دل نہیں کرتا، ورنہ انسان کو باہر کیا کچھ نہیں مل جاتا۔ ساحرہ میرے ساتھ سچ بولو، میرے بچے تمہارے بچے بھی ہیں، وہ بکھر جائیں گے۔ اگر کوئی اور مرد ہے تو مجھے چھوڑ دو، اور اگر یہ واقعی کوئی سائیکولوجیکل مسئلہ ہے تو ہم ڈاکٹر بدل کر دیکھتے ہیں۔ مسائل کے حل نکالنے سے نکل ہی آتے ہیں، مگر دھوکے کا داغ نہیں مٹتا ساحرہ۔ اس لیے میرے ساتھ سچ بولو تاکہ میں کوئی حل نکال سکوں۔ ایک دفعہ دوستی سمجھ کر میرا اعتبار تو کرو۔ ساحرہ کے اندر بیٹھی چور شاطر عورت گھبرا گئی۔ کچھ ماں کی طرف سے ہر روز ملنے والی لان تان کا اثر بھی تھا۔ ابو نے بھی صاف کہا تھا اگر ایک دو دن کے اندر اندر اپنے گھر واپس نہ گئی تو وہ خود چھوڑ کر آئیں گے۔ نہ صرف چھوڑ کر آئیں گے بلکہ سردار احمد یار کو ابراہیم صاحب کی ساری تاریخ اور حال بتا کر ہی رہیں گے۔ اور آج ہی وہ آ گیا تھا۔ وہ جانتی تھی محبت کرنے والا نرم دل انسان ہے، محبت کے دو بول سے بہل جائے گا، گہرائی میں کھودنے والی فطرت کا نہیں ہے۔ اسی لیے اس نے والہانہ انداز میں احمد یار کے گلے میں باہیں ڈال کر سر اس کے سینے پر ڈال دیا۔ خود کو دل ہی دل میں یہ باور کروا رہی تھی جب منزل کو پانا مقصود ہو تو ایسی ویسی کئی قربانیاں دینی جائز ہوتی ہیں۔ ویسے بھی ابراہیم صاحب بھی تو اس وقت ایک بیٹی کا باپ ہے، وہ بھی تو کسی کے وجود کو استعمال کرتا ہوگا، محبت سے یا نفرت سے، وقت اس کی گواہی دے گا۔ مگر بے وفائی کا مرتکب تو وہ ہو چکا ہے، تو ساحرہ کیوں نہ احمد یار کو مصروف رکھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے ڈرامے کرتی رہے۔ ویسے بھی آفر تو وہ کر ہی چکا ہے، اگر کوئی اور مرد ہے تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ پر بیوقوف عورت رہی نہ، پھر جذبات میں اپنی عقل کھونے والی مخلوق ہی۔ مرد بھی ایسے صرف جال پھینکتا ہے مچھلی کو قابو کرنے کے لیے، ورنہ کہاں تاریخ نے ایسا مرد دیکھا جو باخوشی اپنی عورت کو صرف اس لیے چھوڑ دے کہ وہ کسی اور مرد کو پسند کرتی ہے۔ پاگل عورت۔ مگر دونوں میاں بیوی کی گفتگو سے بچوں کو اتنا فائدہ ضرور ہوا کہ انہوں نے مہینوں بعد ماں باپ کی موجودگی میں وقت گزارا، کھانا کھایا، یہاں تک کہ وہ واپسی پر بچوں کے ساتھ گھر آئی، گڑیا کو بیڈ ٹائم کہانی سنائی، غازی کے ریسرچ پیپر پڑھے، اس کی حوصلہ افزائی کے طور پر 1000 کا نوٹ اس کی نظر کیا۔ غازی ماں سے گلے لگ کر پیار بٹورنے کی خواہش دل میں ہی لیے اپنے کمرے میں آ گیا۔ وہ اس پر ہی خوش تھا کہ آج ماں گھر پر تو موجود تھی اور نہ جانے کب تک رہتی۔ یہ تو اللہ ہی جانتا تھا وہ کس سوچ کے تحت آئی تھی، اس کے ذہن و دل میں کیا چل رہا تھا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتا سکتا تھا۔ ابھی تو وہ باپ بچے اسی پہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ رات کے آخری پہر ساحرہ نے اپنے پہلو میں لیٹے خوبرو شخص پر نفرت بھری ایک نظر ڈالی، جس کے بازو اس کے گرد لپٹے ہوئے تھے، چہرہ ساحرہ کے بالوں میں گم تھا۔ ساحرہ کا ہاتھ اس کے توانا ہاتھ کے نیچے دبا عین اس کے دل کے اوپر رکھا تھا۔ اس کے ہاتھ کے نیچے احمد یار کا دل دھڑک رہا تھا۔ اپنی سوچ میں وہ احمد یار سے مخاطب ہوئی، تم تنہائی کی بات کرتے ہو، میری جانب دیکھو، میرا تو دم گھٹتا ہے، پھر بھی میں مجبور ہوں اپنے گرد حالہ بنے تمہارے بازو کاٹ کر نہیں پھینک سکتی ہوں، ورنہ یقین کرو اتنے ٹکڑے کروں کہ تم گن بھی نہ پاؤ، تمہارے دل کی دھڑکن سانپ بن کر پی جاؤں، تم ساکت بے جان ہو جاؤ، نہ تم میری جانب دیکھو نہ مجھے چھوؤ۔ محبت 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 کا دم بھرنے والے، تم جانتے کیا ہو کہ محبت کیا ہے؟ میں تم سے جتنی نفرت کرتی ہوں بتا دوں تو تمہارا وجود نیلا پڑ جائے۔ اس نے بڑی احتیاط سے اپنا وجود احمد یار کی گرفت سے آزاد کروایا اور ایک کنارے سے لگ کر ٹک گئی۔ زرمین، مجھے لگتا ہے تمہاری شادی میں بڑی جلدی کی گئی ہے، ابھی مجھے کچھ سال اور تم سے اپنی خدمت کروانی چاہیے تھی۔ اچھا ہوا جو شادی ہو گئی، خود تو جناب ایس ایس جی صاحب مہینوں گھر کا چکر نہیں لگاتے، میں یہاں اکیلی رہوں، اب اپنے میاں اور بیٹی کے ساتھ موجیں مارتی ہوں۔ زرمین نے پاستا لا کر میز پر رکھا، اب اندر سے پینے کو کچھ لینے گئی۔ خوش بھی ہو یا کہ بھائی کو بہلانے کا بہانہ ڈھونڈا ہوا ہے، وہ تمہارا خیال بھی رکھتا ہے یا بس اپنے بھائی کی سیاست چمکانے میں ہی لگا رہتا ہے؟ 1.5 لیٹر پیپسی کی بوتل، 2 خالی گلاس لا کر اس کے سامنے رکھتے ہوئے مسکراتی ہوئی خود بھی کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ اتنا خیال تو کرتے ہیں، مگر آپ کو نہ جانے کیوں یقین نہیں آتا، پھر تم نے اپنا ڈیزائننگ کا شوق آگے چالو کیوں نہیں رکھا؟ دونوں بہن بھائی آمنے سامنے بیٹھ کر پاستے سے انصاف کر رہے تھے۔ آپ کی بھانجی صاحبہ میرے پاس اتنا وقت ہی کب چھوڑتی ہیں، اس کے کاموں سے فرصت ملے تو کچھ اور بھی سوچوں۔ جانے دو بھائی، اتنی بھلی مانس تمہاری بیٹی ہے، جیسے میں جانتا نہیں ہوں کس کے کام تمہیں مصروف رکھتے ہیں۔ بیٹی تمہاری تو اب اسکول شروع کر چکی ہے، تمہارے پاس وقت ہی وقت ہے۔ صاف صاف کہو، وقت کا بہانہ ہے، اصل تو اجازت نہیں ہے۔
بھائی آپ کو نہ جانے کیا وہم ستاتے رہتے ہیں۔ اب تھوڑا بہت کمپرومائز تو ہر لڑکی کو کرنا پڑتا ہے نا۔ میرے بارے میں فکر مند ہونا چھوڑ دیں، میں اپنی زندگی میں بڑی مگن ہوں۔ ہاں کاش خوش بھی ہوتی۔ خوش ہی ہوں۔ آپ اپنی بات کریں، کب تک یوں گھومنے کا ارادہ ہے؟ آپ کو اب پیاری سی اچھی سی بھلی مانسی لڑکی سے شادی کر لینی چاہیے۔ آپ میرے سے 3 سال بڑے ہیں، کچھ تو خیال کریں۔ ولی نے نیپکن سے منہ صاف کرنے کے بعد گلاس اٹھا کر ایک سپ لیا۔ اس سارے کے دوران وہ دلکشی سے مسکراتا رہا۔ بھئی تم نے شاید غور سے سنا نہیں، میں یہ بات تسلیم کر چکا ہوں، تمہاری شادی بڑی چھوٹی عمر میں کر دی۔ اب 24 سال کی عمر میں تم اماں جی بن گئی ہو۔ کہاں گئے خالہ کے وہ وعدے کہ شادی کے بعد بھی زرمینی اپنی تعلیم جاری رکھ سکتی ہے؟ مجھے علم ہوتا ایسے وعدہ خلافی ہونی ہے، میں کبھی بھی ان کی باتوں میں نہ آتا۔ کم از کم ماسٹر ضرور کرواتا۔ میرا خواب تھا تم آرمی میں جاتی۔ یہ ہیل والے جوتے پر ساڑی باندھے جا رہی ہیں ڈاکٹر زرمین احمد۔ کیوں میں کیپٹن زرمین احمد کیوں نہ ہوتی؟ آپ کی طرح ایس ایس جی پہ بھاری گن اٹھائے انڈیا کے بارڈر پر فائر کر رہی ہوتی۔ ولی شادابی سے ہنسا۔ تم فائٹر نہیں ہو زرمینی، تم معصوم ہو۔ کیوں کیا فائٹرز معصوم نہیں ہوتے؟ ہوتے ہیں مگر کولڈ بلڈڈ ہوتے ہیں۔ تم کولڈ بلڈڈ نہیں ہو، تم باتوں سے بہلنے والی ہو، تم میری زرمینے ہو۔ وہ آج صبح 10 بجے ولی کی فون کال ملتے ہی اس کی طرف آ گئی تھی۔ وہ یوں ہی بغیر اطلاع کے اچانک مہینوں کئی دفعہ ہفتوں بعد اپنی شکل دکھانے آ جاتا تھا۔ ویسے مان گئی ہوں، باتوں میں لگا کر اصل موضوع سے ہٹانا آپ کا دائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ یار ایک لڑکی آج کل تمہارے بھائی کو فل ٹائم لفٹ کروا رہی ہے۔ کرنل کی بیٹی ہے، ڈر لگتا ہے کہیں جوتے ہی نہ پڑوا دے۔ کیونکہ 4 دن ہینگ آؤٹ کرنا ہے تو موسٹ ویلکم۔ شادی وادی کا سین نہیں ہو سکتا۔ شادی وادی کا سین آپ کی طرف سے نہیں ہو سکتا یا اس کی طرف سے؟ ظاہر ہے میری جانب سے۔ ادھر تو شاید دال گل ہی جائے۔ پر یار ایک اور مسئلہ بھی ہے، جب لڑکیوں کو لفٹ کروا دو فوراً سے شادی شادی کی رٹ لگانے لگ جاتی ہیں۔ میرے دوست کے ساتھ ہوا ہے ایک سین، تم سنو تو پیٹ میں بل پڑ جائیں۔ بیچارہ برا پھنسا ہے، بلکہ کام سے گیا ہے۔ اچھا بھلا دھڑلے والا پٹھان بھائی تھا، اس لڑکی نے اس کی شخصیت ہی بدل کر رکھ دی۔ کیا کھا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، حتیٰ کہ دوستوں سے ملنے بات کرنے پر بھی پابندی ہے۔ خیر ہم بھی اس کو بڑا تنگ کرتے ہیں، ہم لوگوں نے اس کا نام ہی گیدڑ خان رکھ دیا ہے۔ زرمینے کا کہا فلک شگاف تھا۔ یہ تو پٹھان بھائی کے ساتھ زیادتی ہے۔ ہاں تو کون اس کو کہتا ہے ایسی ایک لڑکی کے پیچھے جگری یاروں کو چھوڑ دے؟ یہاں تک کہ ایک فلم تک ہمارے ساتھ دیکھنے نہیں جاتا۔ کل کو دیکھا جائے گا، اب تو بڑی باتیں بنا رہے ہیں نا۔ کل اپنی بیوی کے آگے پیچھے اس کا بیگ اٹھا کر گھومو گے، تب پوچھوں گی۔ میں نے شادی کرنی ہے، اللہ معافی دے کوئی اپنا جینڈر نہیں تبدیل کرنا جو لیڈیز بیگ اٹھا کر گھوموں گا۔ ویسے بھی تمہارا آدمی کون سا یہ سب کرتا ہے؟ بس آ جائیں واپس میرے بیچارے آدمی پر، نہ جانے کیا اللہ واسطے کا بیر ہے۔ وہ اگر آپ کے خیالات سن لے تو کتنا افسوس ہو۔ پتہ نہیں یار، پر مجھے کبھی بھی اس شخص سے پازیٹیو وائبز نہیں ملے، ہمیشہ بڑی ڈارک سی فیلنگ آتی ہیں۔ اللہ کرے میرے وہم غلط ہوں۔ زرمین نے بھری ہوئی آنکھوں سے ولی کی جانب دیکھا۔ اب وہ کیا بتاتی کہ تمہارے 100 نہیں تو 80% وہم صرف وہم نہیں ہے، بلکہ بولی بھائی وہ میرے شوہر ہیں، میری بچی کا باپ، پلیز اپنا دل کشادہ کریں۔ ولی اس کی آنکھوں میں پانی دیکھ کر ہاتھ کھڑے کر گیا۔ پاگل ہوئی ہو کیا؟ بے مذاق کر رہا ہوں، اتنا سا تو تمہارا دل ہے۔ اچھا چلو مارکیٹ کا چکر لگاتے ہیں، مجھے بھی کچھ چیزیں لینی ہیں، ساتھ میں کیا یاد کرو گی، تمہیں بھی شاپنگ کروا دیتا ہوں، کیونکہ اس دفعہ میں اپنی دختر کے لیے کچھ لا نہیں پایا ہوں۔ آپ خود جو آ گئے ہیں یہی بہت ہے، میں برتن دھو کر آتی ہوں۔ آپ کے لیے چائے بناؤں؟ نہیں باہر ہی کہیں پی لیں گے، تم بس برتن رکھ کر آؤ، دھو بعد میں لینا، شام 7 بجے میری واپسی کی فلائٹ ہے۔ کیا ہے بھائی اتنے عرصے بعد آئے ہو، وہ بھی چند گھنٹوں کے لیے؟ آج کل چھٹی بڑی مشکل سے مل رہی ہے، مجھے ٹوٹل 3 دن ملے تھے، مگر 2 دن میں نے دوست کو دے دیے، اصل میں اس کی والدہ بیمار ہیں۔ پریشان تھا، اب اتنا تو دوستوں کے لیے کرنا پڑتا ہے، پر فکر نہیں کرو، اگلی دفعہ لمبی چھٹی لے کر آؤں گا۔ رہنے دیں، یہ فکرہ بس آپ نے ایک لالی پاپ کی طرح مجھے بہلانے کے لیے رکھا ہے، اب بس آپ کی شادی ہونی چاہیے، اگلی دفعہ آئیں گے تو شادی کر کے ہی واپس جانے دوں گی۔ اچھا یار ابھی تو چلو دختر کے اسکول چلتے ہیں، اس کو ساتھ لے کر شاپنگ پر جائیں گے۔ سر آپ سے کوئی جمال علی گیلانی ملنے آئے ہیں۔ پی اے نے آفس کے دروازے پر نوک کر کے پیغام دیا تو باس کی کرسی پر بیٹھا شخص اپنی جگہ تھم کر رہ گیا، سامنے کھلی فائل بند کر کے ایک طرف ڈال دی، پھر چہرے پر بڑی مکار مسکراہٹ ابھری۔ اندر بھیج دو۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس نے اپنی جیکٹ پر نہ نظر آنے والی سلوٹیں دور کی۔
तभी दरवाजे पर दस्तक देकर एक साहब अंदर आए। सफेद बेशिकन लिबास, काली वास्कट, काले जूते, कनपटियों पर कसरत से उगे सफेद बाल, दरमियाना कद काठ, धीमी खुशबू वाला महंगा परफ्यूम। अस्सलाम वालेकुम गिलानी साहब, आज तो कहना पड़ेगा, वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है। कभी हम उनको देखते हैं और कभी अपने घर को। वासलाम इब्राहिम साही साहब। वासलाम इब्राहिम साही। बस जब इंसान की किस्मत हारती है तो मुझ जैसे लोगों को मजबूरन तुम जैसों के दरवाजे पर दस्तक देनी पड़ ही जाती है। इब्राहिम साही ने बुलंद कहकहा लगाया। तशरीफ रखिए गिलानी जी। मेरा ऑफिस देखकर आप मुतासर तो जरूर हुए होंगे। कहाँ वो साही जिसके पास एक कमरा न था जहां वो आपकी बेटी को ब्याह कर रख सकता, और कहाँ ये साही जो इतनी बड़ी बिजनेस एम्पायर का मालिक है। वो कुर्सी खींचने के बाद टांग पर टांग रख कर बैठ गए, फिर अपनी तबीयत के मुताबिक बोलने लगे। देखो साही, मेरी उम्र से अगर तुम वाकिफ नहीं हो तो बता देता हूँ। इस साल मैं 70 साल अबूर कर चुका हूँ। मैं जद्दी पुश्ती खाते पीते घराने वाला हूँ। सारी उम्र दौलत मेरे घर की लौंडी रही है, और ये मेरे अल्लाह का फर्ज है। उसी के दिए रिस्क में से आज से 12 साल पहले मैंने तुम्हारे सामने एक हड्डी फेंकी थी, जिसे लेकर तुम गायब हुए। तुम समझते होगे मुझे तुम्हारे बारे में क्या इल्म होगा। मैं तुम्हारी सारी तारीख जानता हूँ। मेरे दिए गए पैसे में से तुमने अपने बड़े भाई को उस वक़्त की जीतने वाली सियासी पार्टी का टिकट दिलवाकर कौमी असम्बली की सीट जीती। वहाँ से तुम दोनों भाइयों के काले धंधे का बिजनेस शुरू हुआ। आज तुम्हारा भाई सियासत में अपना नाम बना चुका है, बड़ी शोहरत है। जो पार्टी इक़्तिदार में आए वो उसी के साथ मिल जाता है। अपने गाँव के लोगों को खाने पीने का लालच देकर वोट तुम लोगों को मिल जाता है। ये मांगे की चकाचौंध मेरे लिए कोई हैसियत नहीं रखती। इब्राहिम शाही अपनी जगह पर बैठ गया और बड़ी कीनातोज नजरों से उनको देखते हुए बोला, आपने मुझे 1.5 करोड़ दिया था, मैं आज आपको 3 वापस कर देता हूँ। जमाल अली गिलानी खुलकर मुस्कुराए। वो मेरी बेटी के सर का सदका एक खैरात थी, और मैं खैरात देकर वापस नहीं लिया करता। मगर हाँ, आज तुम्हें एक दफ़ा फिर से ऑफर देने आया हूँ। बदले में आज 1.5 की बजाय 3 भी देने को तैयार हूँ। इब्राहिम शाही ने उलझन भरी नजरों से उन्हें देखा। गिलानी साहब, मैं आपका मतलब नहीं समझा, अपनी बात की वजाहत कर देंगे। जमाल अली गिलानी के चेहरे पर एकदम से बुढ़ापा छा गया। साहिरा ने तुम्हें किसी होटल में देखा था। साही की आंखों की चमक बढ़ गई। गिलानी जी, भला 2 बच्चों की माँ अगर मुझे इतने सालों बाद देख भी ले तो क्या फर्क पड़ता है। मैं तुमसे एक दरख्वास्त करने आया हूँ साही। अगर मेरी बेटी तुमसे राब्ता करने की कोशिश करे तो तुम उसकी हौसला अफजाई नहीं करोगे। इब्राहिम शाही को हकीकत में झटका लगा था। वो हैरत से उनकी शक्ल देखता रह गया, फिर हंसा और हंसता ही चला गया, यहाँ तक कि आंखों में पानी चमकने लगा। बुजुर्गवार, आपका मतलब है कि आज भी आपकी बेटी आपकी मर्जी के खिलाफ मेरे लिए। बस शाही, कुछ अल्फाज ना ही बोले जाएं तो बेहतर है। तुम अपनी कीमत बताओ, बाकी सब छोड़ दो। आप समझते हैं आज भी मुझे खरीद लेंगे। मेरी कीमत उस वक्त 1.5 करोड़ थी, जिस वक्त मेरे पास अपना घर भी ना था। आज मैं अरबपति हूँ। मेरी कीमत का अंदाजा लगा सकते हैं। तुमने अरब आज देखा है। साही, मेरी पुश्तों ने बरता है। अपनी कीमत बताओ, देना मेरी सरदर्द है। गिलानी साहब, क्यों ना आप सुलह कर लें। अगर आपकी बेटी 2 बच्चों के बाद भी अपने शौहर के साथ खुश नहीं है तो उसको वो दे दें जो वो चाहती है। आज तो मैं आपके हम पल्ला ही हूँ। जमाल अली गिलानी का चेहरा सुर्ख बोटी हो रहा था। साही, अगर तुम समझते हो कि आज से 12 साल पहले मैंने अपनी बेटी की शादी तुमसे इसलिए ना की कि तुम गरीब थे, तो तुम बड़े बेवकूफ़ हो। मैं तुम्हारी नस्ल को पहचान गया था, इसीलिए मैंने तुम्हारे सामने हड्डी फेंकी थी। तुमने मेरे खदशात सच साबित कर दिए। हड्डी मुंह में डाली और अपनी राह ली। मेरा दामाद असल अमीर आदमी है, दिल का अमीर, किरदार का अमीर। तुम्हारी क्या हैसियत। वाह गिलानी साहब वाह। फिर वो अमीर दामाद आपकी बेटी को खुश क्यों न रख पाया। आज भी अल्लाह के बंदे, आज भी वो मेरे लिए पागल है। मेरी बेटी नाबीनी है साही, और आंखों वाले नाबीने लोग यूं ही खुद को तबाह करते हैं, बल्कि नस्लें तबाह करते हैं। मैं अपनी आने वाली नस्लों को बचाने की कोशिश में हूँ। तुम भी आज साहब औलाद हो, बच्ची के बाप हो। मेरी बात को सोचना। चलता हूँ, अल्लाह हाफिज। वो अपनी जगह से उठे और बाहर निकल गए। जाते हुए इब्राहिम साहिब पर कई दर खोल गए। अगर वो कोई दानिश और फिरासत वाला इंसान होता तो ज़रूर इस बेबस बाप की मजबूरी समझने की कोशिश करता कि किस दिल से वो उसके पास आया होगा। बल्कि वो बिल्कुल उसके बरक्स सोच रहा था
ویسے بھی مرد کی انا کو یہ بڑی تقویت دیتی ہے کہ کوئی عورت اتنے سالوں بعد بھی اسی سے محبت کا دم بھرتی ہو۔ وہ اپنے دماغ میں لاہ عمل ترتیب دینے لگا، مسلسل ہونٹوں پر مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ تم نے واپس کب آنا ہے؟ ظاہر ہے پیپروں کے بعد ہی آؤں گی۔ اب تمہاری وجہ سے اپنی سالوں کی محنت پر پانی پھیرنے سے تو رہی، اور اس سارے وقت میں کیا کروں گی؟ اپنے مریض دیکھنا، تازہ آب و ہوا کھانا، گاؤں کی لڑکیوں سے دوستی کرنا، اپنا شوہر ڈھونڈنا۔ ہاں، وہ تو جیسے کسی گلی کے موڑ پر میرا منتظر کھڑا ہوگا۔ کبھی کبھی مجھے اس پر بڑا غصہ آتا ہے۔ بھلا اگر مجھے اپنے ساتھ رکھنا نہیں تھا تو مر جانا، شادی ہی نہ کرتا۔ بزدل کوئی 2 نمبر انسان تھا، نہ جانے کس کے گھر میں ڈال کر بھاگ گیا۔ اچھا، واپس ڈپریشن میں نہیں جانا۔ میں نے ورشے لوگوں کی ڈیوٹی لگائی ہے، میری غیر موجودگی میں وہ تمہارا خیال رکھیں گی۔ ہاں، میں فیڈر پیتی بچی ہوں نا۔ سچی پوچھو تو شکل سے میٹرک کی سٹوڈنٹ لگتی ہو۔ نہ جانے کس پاگل نے تمہیں ڈاکٹر کی ڈگری دے دی ہے۔ وہ دونوں ہاسٹل میں ملنے والا زالے کا کمرہ سیٹ کر رہی تھیں۔ صبح کے 8 بج رہے تھے، لڑکیاں ساری کالج کو نکل چکی تھیں۔ آج ہی زینب کا سیکنڈ ٹائم میں پہلا پیپر تھا۔ اگلے 1 گھنٹے تک وہ کوئٹہ کے لیے نکلنے والی تھی۔ زالے کے پاس سامان تو کوئی تھا نہیں، دادی نے گھر سے بستر وغیرہ سب مہیا کر دیا۔ اب کپڑے، جوتے اور کئی چھوٹی چھوٹی ضرورت کی چیزوں کی لسٹ بنا کر زینب نے بیگ میں رکھ لی تھی، تاکہ سردار غازان جب اسے چھوڑ کے واپس آ رہا ہو تو زینب ساری چیزیں خرید کر اس کے ہاتھ بھیج سکتی۔ ویسے زالے، مجھے نہیں لگتا کہ تمہیں یہاں کوئی کسی قسم کا مسئلہ ہوگا۔ دیکھو، ہم عزت اور حفاظت کرنے والے لوگ ہیں۔ دادی کو بھی جان ہی گئی ہو، انہوں نے کتنی مدد کی ہے۔ اگر وہ تمہارا ساتھ نہ دیتی تو بھائی شاید تمہیں یہاں رکنے نہ دیتے۔ کوئی حوالہ جو نہیں ہے، نہ کوئی سند، نہ کوئی سرکاری پیپر، سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ میں تو اللہ کی شکر گزار ہوں۔ اب اللہ کرے تمہارا شوہر کہیں سے برآمد ہو جائے، اور اگر نہیں بھی آتا تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ آرام سے نوکری کرو، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ زالے رونے لگ گئی۔ اتنے دنوں سے دونوں کا 24 گھنٹے کا ساتھ تھا۔ دونوں نے زالے کا کلینک بھی مل کر ترتیب دیا۔ آج پہلے دن اس نے وہاں ڈیوٹی دینی تھی۔ اب رو کیوں رہی ہو؟ ویسے ہی رونا آ رہا ہے۔ آج میری نوکری کا پہلا دن ہے اور مجھے الوداع کہنے کو نہ ماں باپ، نہ کوئی بھائی بہن، نہ کوئی ساتھی۔ زینب نے رکھ کر 2-3 دھموکے جھڑ دیے۔ زالے کی ہائے نکل گئی۔ جانوروں کی طرح کیوں مار رہی ہو؟ تم قابل ہی اس کے ہو۔ ایویں تمہارے ساتھ وقت ضائع کر رہی ہوں۔ مرو میری طرف سے۔ رو بیٹھ کر گئے رشتوں کو، میں جا رہی ہوں۔ زالے کو حیران پریشان چھوڑ کر 2 سیکنڈ میں کمرے سے نکل گئی۔ ہیں، اس کو اچانک سے کیا ہو گیا؟ وہ اس کے پیچھے لپکی۔ کوریڈور کے اینڈ پر وہ موڑ مڑتی نظر آئی۔ زالے نے کمرے کا دروازہ اپنے پیچھے بند کیا اور دوڑ لگا دی۔ جب تک وہ کونے تک آئی، زینب آدھا گراؤنڈ پار کر چکی تھی۔ سامنے گیٹ کے پاس سردار غازان زینب کے انتظار میں گاڑی میں موجود تھا۔ کل رات ہونے والی اچانک برف باری نے جہاں درجہ حرارت میں کمی کی ہوئی تھی، وہیں اچھی خاصی پھسلن بھی پیدا ہو گئی ہوئی تھی۔ وہ اس کے پیچھے بھاگتے ہوئے گراؤنڈ میں آئی۔ زینی، رکو تو، ہوا کیا ہے؟ وہ پیچھے سے بھاگتی ہوئی آ کر زینب سے ٹکرائی۔ دونوں ہی اپنا توازن قائم نہ رکھ پائیں، وہیں برف پر گری۔ ٹکرے مارنے کا شوق ہو رہا ہے تو جا کر دیوار میں سر مارو، میرے پیچھے کیا لینے آ رہی ہو؟ تم رک کر بات سن لیتی تو کیوں میں بھاگتی؟ اور تمہیں اچانک سے کس گدڑ نے سونگھا ہے؟ اچھی بھلی تھی، کیونکہ مجھے لگا تمہیں میری ضرورت ہی کہاں ہے۔ تم بیٹھ کر آنسو بہاؤ۔ ہائے، امی نہیں ہیں، ابو بھی نہیں ہیں، میرے بھی تو نہیں ہیں۔ میں تو تمہاری طرح بیچاری بن کر نہیں روتی ہوں۔ تمہارے پاس دادی ہیں، تمہارا بھائی ہے، اتنی ساری دوست ہیں، اپنا گھر ہے۔ میرے پاس تو ایک شوہر ملا تھا، وہ بھی چھوڑ کر بھاگ گیا۔ میں تو ہوں نا، تمہیں اتنی لمبی فوج کی ضرورت بھی کیا ہے؟ تمہارے لیے ایک زینب ہی کافی ہے۔ سچی بتا رہی ہوں، آج کے بعد میرے سامنے یہ سب دہرایا نا تو تمہارا میرا مرنجین ختم۔ زالے نے اس کو زور سے اپنے ساتھ بھینچ لیا۔ دونوں وہیں برف پر بیٹھی ہوئی تھیں، ایک دوسرے کو گلے لگا کر دائیں بائیں پنڈولم کی طرح جھومنے میں گاڑی کے ہارن نے خلل ڈالا۔ چلو، اس کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے، اٹھو چلیں۔ پہلے تو میں تمہارے کلینک اتارتی ہوں، پھر جاؤں گی۔ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے احتیاط سے چلتی ہوئیں آ کر گاڑی میں بیٹھی۔ گاڑی کے اندر ہیٹر لگا ہونے کی وجہ سے ایک دم سے سکون کا احساس ہوا۔ سردار ڈرائیونگ سیٹ پر آنکھوں پر کالا چشمہ چڑھائے بیٹھا تھا۔ آج مونچھوں کا ساتھ ہلکی سی بڑی ہوئی شیپ دے رہی تھی۔ گہرے براؤن رنگ کھدر کے شلوار سوٹ پر کالی جیکٹ میں اس کی سرخ و سفید رنگت دمک رہی تھی۔ براس، پہلے کلینک پہ رکنا ہے۔ زینب کے کہنے پر گاڑی گیٹ سے نکالتے ہوئے سردار نے سر ہلکا سا اس بات میں خم کیا۔
2-3 दिन उनके घर पर गुजारने के बाद ज़ाले के दिल में बैठने वाला सरदार का पहला पड़ने वाला तासुर तब्दील हो गया था। वो पहले दिन जितना सख्त मिजाज और अक्खड़ लगा था, हकीकत में उसके बिल्कुल बरक्स निकला था। बड़ा तहम्मुल मिजाज, धीमे लबो लहजे वाला, मिलनसार, बावकार, बल्कि जिस तरह वो अपने कॉलेज की लड़कियों को अपनी बेटियों की तरह डील करता, ज़ाले मुतासिर हुई थी। क्लिनिक की इमारत गांव के दरमियान में वाक़ थी, जिसके एक तरफ पहले ही एक मर्द डॉक्टर मौजूद था, मगर चूंकि ये क्लिनिक करीब के दूसरे दहियातों को भी लगता था, तो एक मर्द डॉक्टर नाकाफी ही साबित होता था, खासकर जब औरतों की बात आती कि एक औरत को आदमी डॉक्टर देखे। औरतों को या तो कोयटा जाना पड़ता या घर पर ही सर दर्द बुखार की गोली लेकर ठीक होती। ज़ैनब का घर गांव के रास्ते में बहुत शुरू में आता था। उनके गांव और घर के दरमियान 1 मील का फासला था। जिस वक्त वो लोग क्लिनिक पर पहुंचे, वहां पर लोगों का झमकुट्टा लगा हुआ था। रश देखकर पहला ख्याल ज़ाले के जहन में यही आया, यकीनन कोई एक्सीडेंट हो गया है। मगर वो ये जानकर मबहूत रह गई, वो सब मर्दों ख़वातीन अपनी नई डॉक्टर को खुशामदीद करने को वहां जमा हुए थे। सब ने उसके लिए कोई ना कोई चीज़ उठा रखी थी। किसी ने कढ़ाई वाली चादर दी, किसी ने टोपी दी, किसी ने कुर्ता दिया, कोई एक डोंगे में खाने वाली कोई चीज़ उठाए खड़ा था। खुश्क मेवाजात, किन्नू, सेब, चीज़ों का ये ढेर लग गया। उसने एक एक औरत को गले लगाकर शुक्रिया अदा किया। मेहनत कशों के चेहरे सोने जैसी तपश से चमक रहे थे। वर्षे लोग भी 1 घंटे की छुट्टी लेकर वहां मौजूद थी। ताज़ा फूलों का ये इतना बड़ा गुलदस्ता हाथ में था, जिसमें एक रत गुलाब होगा, बाकी सब जंगली जड़ी बूटियां थी। उसके कमरे के दरवाजे पर बैनर लगा था, वेलकम टू कबीला सरदार। ज़ाले खुश थी। जिंदगी में पहली दफ़ा वो खुश थी। हर फिक्र भूलकर, हर महरूमी भूलकर वो खुश थी। अपनी खुशी में ये एहसास ना हो पाया कि किसी की नज़रें मुसलसल उसके चेहरे से चिपकी रहीं। उन नज़रों में सोच की गहरी परछाइयाँ थीं। वो उसकी एक एक हरकत को अजबर कर रही थी, परख रही थी। काश वो जान पाती, काश उसको उस लम्हे कोई ये बावर करवा देता कि जिसकी तुम्हें तलाश है, अभी इस लम्हे वो इस भीड़ में मौजूद है। आगे बढ़कर उसको पहचान कर उसका हाथ थाम लो, फिर चाहे कुछ भी हो जाए छोड़ना मत, खोना मत। वो बहुत कीमती हाथ है। मगर ज़ाले वहीं अपने नए मिलने वालों में मसरूफ़ हो गई, और वो उसी तरह खामोशी से चला गया। बताते क्यों नहीं हैं, उस बदनीयत इंसान के पास क्यों गए थे? सकीना बीबी के गुस्से से पूछे सवाल के जवाब में जमाल अली गिलानी का लहजा शिकस्त खुर्दा और कंधे झुके हुए थे। और क्या करता? घर में बैठकर इंतजार करूं कि कब मेरी बेटी बाप की मैयत को आखिरी धक्का देकर कब्र में उतारती है, या उस दिन का इंतजार करूं जब उस शरीफुन नफ्स इंसान को सारी हकीकत मालूम हो जाए, और वो आकर मेरा गिरबान थामे कि जब अपनी बेटी के चलन मालूम थे तो क्यों उसको मेरे नाम की बेड़ी में कैद किया। मैं आजकल बड़ा पछता रहा हूँ सकीना। मैं अंदर से रेजा रेजा हो गया हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स की 2 बेटियां हों, वो शख्स उनकी अच्छी तरबियत करे, उनका फ़र्ज़ पूरा करे, दीन की तालीम दे। वो मेरे साथ जन्नत में ऐसे होगा जैसे एक उंगली दूसरे के साथ जुड़ी होती है। मैं कितना बदनसीब हूँ। मुझे अल्लाह ने एक बेटी और एक बेटा दिया। बेटा सादतमंद है, हालांकि बेटे से ज़्यादा मुझे बेटी से उम्मीदें थीं। मैंने किस शौक़ और चाहत से उसको स्कूल और कॉलेज भेजा, मगर वो तालीम लेकर संवरने की बजाय अपना आप ही भूल गई। इतनी बदनीयत, इस कदर कठोर, उस दर्जे की बेहिस मैं अल्लाह को क्या मुँह दिखाऊंगा। वो आज भी 12 साल पहले की तरह मेरी आंखों में आंखें डालकर मुतला कर गई है। वो उसके साथ राब्ता ज़रूर करेगी। मैं तो आने वाले तूफान के आगे बंद बांधने की एक अदद नाकाम कोशिश करने गया था। बूढ़ा बाप और माँ दोनों रो रहे थे। मैं तो दुआ करती हूँ, अगर औलाद ऐसी होती है तो अल्लाह किसी को साहिब औलाद ना करे। लोग तो यही कहेंगे, माँ ने बेटी की ये तरबियत की है। बेवफाई, बदचलनी तो मेरी नस्लों में कहीं नहीं मिलती। मैंने तो आज तक बगैर ज़रूरत के दहलीज से बाहर कदम ना निकाला। शौहर की गैर मौजूदगी में भी उसकी दहलीज पर कोई छींटा नहीं पड़ने दिया। फिर मेरे पेट से जन्म लेने वाली ऐसी क्यों निकली, जिसको माँ बाप से मोहब्बत ना हो? वो जिंदगी में किसी और की मोहब्बत का दावा भी कैसे कर सकता है? मैंने उसको हर बात खोल खोल कर बताई, फिर उस पर असर क्यों नहीं हुआ? कुरान कहता है, माँ बाप के सामने उकताहट से उफ करना भी गुनाह है, तो वो मुझे और आपको खून के आंसू कैसे रुला सकती है? मैं 12 साल पहले ही बड़ा रो चुकी हूँ। आज मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है। अगर उसने मेरे सफ़ेद सर में खाक डाली तो मेरी दुआ है, मेरा अल्लाह मुझे इस जिंदगी की कैद से आज़ाद कर दे। जमाल अली गैलानी ने अपने आंसू साफ किए और खड़े हो गए। तुम दुआ करो सकीना, अल्लाह की ज़ात हम पर वो बोझ न डाले जिसको उठाने हम में हिम्मत नहीं है।
سکینہ نے اپنے شوہر کی پشت پر نظر ڈالی، کیسا دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ سر جھکا کر سوچ سوچ کر قدم اٹھاتا، ضعیف نظر آتا وجود۔ یہ وہ آدمی تھا جو اپنی برادری اور خاندان والوں کے فیصلے کرتا تھا، ہر بات میں پوری گرج کے ساتھ اپنی رائے دینے والا، سچی بات پر ڈٹنے والا، سینہ تان کر سر اٹھا کر چلنے والا۔ آج حالات نے کیسا بابا بنا دیا تھا۔ یہ اولاد کا تحفہ تھا جو حلق میں پھنس چکا تھا، جسے نہ نگلا جا رہا تھا نہ ہی اگلا جا سکتا تھا۔ کھانے کے میز سے اٹھ کر انہوں نے ملازمہ کو کہہ کر جمال صاحب کے لیے چائے ان کے آفس میں پیچھے بھجوائی، خود فون سٹینڈ کی جانب آئیں۔ نمبر ملانے کے بعد ریسیور کان سے لگایا۔ چوتھی بیل پر دوسری جانب سے جواب آیا، السلام علیکم، آپ سردار احمد یار خان کے بیٹے سے مخاطب ہیں، کہیے کیا کام ہے؟ بے اختیار ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وعلیکم السلام، آپ بھی اس وقت سردار احمد یار خان کی ساس سے مخاطب ہیں۔ دوسری جانب غازی کی ہنسی گونجی، یہ ہوئی نا بات، آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ آپ میری ہی نانو ہیں۔ میں ابھی آپ کو ہی یاد کر رہا تھا۔ جاؤ جاؤ، منہ دیکھے کہ محبت جتانے میں تم باپ بیٹے کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ غازی ہنستے ہوئے صفائی دینے لگا۔ نانو قسم سے سچ کہہ رہا ہوں، وہ ملازمہ نے پپا کے کہنے پر ساگ بنایا ہے، پپا کے کسی کلائنٹ نے گاؤں سے بھیجا تھا۔ ساگ بنایا اچھا ہے، مگر اینڈ میں جو مکھن ڈالا ہے، نانو کبھی آ کر دیکھیں، اس مکھن کا رنگ ایک دم زرد ہے، جبکہ جو ساگ آپ بناتی ہیں اس کے مکھن کا رنگ ہمیشہ سفید ہوتا ہے۔ یہی بات میں پپا کو بتا رہا تھا۔ اب تو آ گیا یقین کہ میں آپ کو ہی یاد کر رہا تھا۔ ہاں مجھے یقین آ گیا ہے، تم ساگ اور سفید مکھن کو یاد کر رہے تھے۔ مجھے یاد کرتے تو کم از کم ملنے تو آتے۔ نانو میں تو آج ابھی آ جاؤں، مگر اسکول کی چھٹی نہیں ہے، پر پپا نے وعدہ کیا ہوا ہے، اس دفعہ چھٹی پر ہم دادوں کی بجائے آپ کی طرف آئیں گے۔ اگر پروگرام فائنل ہوا نا تو میں چھٹی والے دن صبح ہی آپ کو فون کر دوں گا۔ آپ میرے لیے چکن مکھنی بنا کر پہلے سے ہی رکھ دینا۔ کیوں نہیں میری جان، میں آج ہی بنا کر ڈرائیور کے ہاتھ بھیج دوں گی۔ نہیں، جب میں آپ کی طرف آؤں گا تب بنانا ہے۔ تب بھی بنا دوں گی اپنے بیٹے کے لیے، بار بار ہر روز چکن مکھنی بنانے کو تیار ہوں۔ تھینک یو نانو، آپ کے لیے ایک بڑی سی پپی ہے۔ سکینہ بی بی بے اختیار مسکرا کر بولی۔ آج کل کیا نئی معلومات اکٹھی کی ہیں، کیا نیا پڑھا؟ نانو آج کل میں خلا کے بارے میں پڑھ رہا ہوں، پاپا نے کتابیں منگوا کر دی تھیں، اس میں ناسا کی سب سے جدید ترین دریافت کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ جب آیا تو کتابیں لے کر آؤں گا، آپ ان میں موجود تصویریں دیکھ کر حیران رہ جائیں گی۔ ضرور لے کر آنا، پر اس سے پہلے والے موضوع کا کیا بنا؟ کیا پڑھا تھا؟ ہاں یاد آیا، ہیومن باڈی میں موجود مختلف سسٹم۔ ہاں جی بالکل یہی تھا۔ آپ کو پتہ ہے اپنے سارے اسکول کے سامنے میں نے اس موضوع پر سولو ٹاک دی تھی۔ ہماری ہیڈ نے میری تصویر کے ساتھ میرا نام لکھ کر بڑا سا فریم کروا کر اپنے آفس میں لگایا ہے۔ وہ مجھے اپنے اسکول کا اب تک کا بیسٹ اسٹوڈنٹ بولتی ہیں۔ ماشاءاللہ میرا بیٹا ہے ہی جینیس۔ اب ذرا جلدی سے مجھے بتاؤ کیا مین باڈی سسٹم ہے؟ سکینہ کو اس کی باتیں سن کر روحانی قسم کا سکون ملتا تھا، اس لیے ہمیشہ بات سے بات نکال کر گفتگو کو توالت دینے کی پوری کوشش کرتی تھی، جیسے ابھی کیا۔ ٹھیک تفصیل سے بعد میں بتاؤں گا، ابھی صرف ہیڈ لائنز۔ تو جناب، سرکیولری سسٹم جس میں ہمارا دل خون کو سارے جسم میں پمپ کرتا ہے، ڈائجسٹو سسٹم خوراک کو ہضم کرنے والا سارا نظام، سانس کے آنے اور جانے کا نظام، کیسے ہم آکسیجن کو اندر کھینچ کر کاربن ڈائی آکسائیڈ باہر پھینکتے ہیں، مسکولری سسٹم ہمارے پٹھوں کا نظام اور عمل، سیکالٹری سسٹم ہماری ہڈیوں کا نظام۔ غازی جان، تمہارا چکن مکھنی بالکل پکا، کل ڈرائیور کے ہاتھ بھیجتی ہوں۔ اگر سچ کہہ رہی ہیں تو میری درخواست ہے کہ آپ خود لے کر آئیں۔ نانا کو ساتھ لانا، ان کے ساتھ لڈو کی بازی بھی لگاؤں گا۔ ایسا کریں کل رات آپ ہماری طرف رہیں۔ سچی نانو، آپ لوگ کبھی بھی رات کے لیے نہیں رکتے۔ تمہارے نانا کو کہیں نیند نہیں آتی بیٹا؟ نیند کا تو بہانہ کرتے ہیں نانو، اصل میں انہیں اپنے کتوں کی فکر کہیں نہیں رہنے دیتی۔ آپ کل آئیں، میں ان کو رات کے لیے منا کر ہی دم لوں گا۔ اچھا جیسے تمہاری مرضی۔ ماما کیا کر رہی ہیں؟ اوہ ماما کی تو کوئی دوست آئی بیٹھی ہیں، دوپہر سے بس ان کے ساتھ ہی مصروف ہیں۔ ڈنر بھی اپنے کمرے میں ہی منگوا لیا۔ اب کون سی دوست آ چمٹی ہے؟ اپنے کو تو کوئی معلومات نہیں ہے، آپ نے ان سے بات کرنی ہے تو بلا لاتا ہوں۔ نہیں میری جان رہنے دو، اس کو دوستیاں نبھا لینے دو۔ دونوں کے درمیان کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ فکر نہ کرے نانو، آج پپا نے مما کی ایک نئے ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لی ہے، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ سکینہ بی بی کے گلے میں آنسوؤں کا پھندا اٹک گیا، آگے بات ہی نہ ہو سکی، مجبوراً لائن کاٹ دی۔
اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔